आ, नमस्कार, आदाब। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे तुर्की के जो नए हालात हैं, जहाँ के ऊपर डिमॉन्स्ट्रेशंस चल रहे हैं और काफी लोग, तकरीबन 1,500 लोग अरेस्ट भी हो चुके हैं। और फिर दूसरी तरफ से ये है कि पुलिस की पूरी कोशिश है, सरकार की बल्कि पूरी कोशिश है कि इसको दबा दिया जाए। लेकिन अब ये इस्तांबुल से शुरू हुआ था बुध के दिन, अब ये फैल के बहुत से शहरों में हो गया है। और ऐसा लगता है कि वहाँ के जो राष्ट्रपति हैं, रजब तैयब एर्दोगान, उनकी पॉपुलैरिटी काफी कम नजर आती है। इससे पहले भी एक बहुत पावरफुल डिमॉन्स्ट्रेशंस हुए थे 2013 में गाजी पार्क को लेके। अब ये उसके बाद फिर से ये हुए। कई वजहें हैं, लोग काफी मेन रीजन इस वहाँ जो था वो ये था कि इकरम इमामोग्लू जो थे, उनकी अरेस्ट होने की वजह से। ये वहाँ के मेयर हैं इस्तांबुल के और काफी पॉपुलर हैं, लीडर हैं वहाँ के, इमर्ज कर गए हैं। और दूसरी बात ये कि वो 2028 में जो प्रेसिडेंट इलेक्शन होगा उसके ये कैंडिडेट भी। इनका ताल्लुक जो है CHP से है, जो कि रिपब्लिकन डेमोक्रेटिक पार्टी के नाम से जानी जाती है। और इनकी सपोर्ट बेस्ड पैन टर्की, यानी पूरे टर्की में ऐसा जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उससे लगता है कि यानी ये कि पॉजिटिव वे में फैली है, ये कहना अभी मुश्किल है। लेकिन ये है कि रजब तैयब एर्दोगान की जो राष्ट्रपति हैं, उनसे लोग काफी चिंतित हैं, उनसे लोग खुश नहीं है। और उसके भी कई कारण हैं। तो उनकी अरेस्ट को लेके ये मूवमेंट ट्रिगर हो गया, अब उसको रोकना मुश्किल लगता है। और दूसरी बात ये भी है कि ये जो है इस समय वहाँ के इकोनॉमिक हालात बहुत खराब। टर्की जो है ये अपर मिडिल इनकम ग्रुप की कंट्री है। इसकी GDP जो है वो 3-4% की ग्रोथ है इस समय। फिर उसकी जो इकोनॉमी है वो 1 ट्रिलियन से ज्यादा की है। और फिर ये भी है कि वहाँ के ऊपर जो है काफी इस समय हम देख रहे हैं कि वहाँ पे उनकी एग्रीकल्चर भी है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो काफी कम हो गई है। 3 चीज उनके यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो इंडस्ट्रियल बेस बड़ा है और हर तरह की टेक्नोलॉजी उनके पास है। और दूसरा ये है कि उनका एग्रीकल्चर भी काफी अच्छा है। और तीसरा पानी बहुत है उनके यहाँ, और टूरिज्म बहुत अच्छा है, फैला हुआ। इन तीनों सेक्टर में गिरावट कमी लगातार आ रही है। खासतौर से कोविड के बाद से उनके यहाँ समस्याएं बढ़ती चली जा रही है। दूसरी बात यह है कि इन्फ्लेशन बहुत है, पिछले 5-10 साल में लगभग 40% के करीब हो गया है। महंगाई से लोग परेशान है, इसकी वजह से एसेंशियल कमोडिटीज बहुत महंगी हो गई है। और फिर दूसरी बात यह है कि सामान्य लोगों की इनकम बढ़ नहीं रही है। अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत बढ़ गया है, 10% के करीब अनएम्प्लॉयमेंट है, ये बहुत होता है। फिर उसके बाद ये कि उनका करंट अकाउंट डेफिसिट भी बढ़ता जा रहा है। और ये भी है कि इंटरेस्ट रेट इनको, क्योंकि इन्फ्लेशन, महंगाई बढ़ी थी तो इंटरेस्ट रेट इनको बढ़ाना पड़ा, उसकी वजह से फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी नहीं आ रहा। और भी बहुत सी वजहें हैं, उनकी पॉलिटिकल रीजन भी है। और ये भी है कि इनका काफी बड़ा इंडस्ट्रियल बेस है, जो प्रोडक्टिविटी कम हो गई है। और फिर ये भी है कि के पास टर्की के अंदर बहुत वेल डेवलप्ड इंफ्रास्ट्रक्चर, टूरिस्ट बड़े से मात्रा में आते हैं, बहुत मेजर सोर्स ऑफ इनकम है इनका बड़ा। और ये भी है कि टर्की जो है वो OECD की मेंबर है, और फिर उसके बाद नेटो की मेंबर है। यानी यूरोपियन यूनियन की तो मेंबर नहीं है, जिसकी वो काफी कोशिश कर रहे थे, काफी समय से हो रही थी। लेकिन ये है कि नेटो की मेंबर होने के कारण इनका टेक्नोलॉजी पे काफी एक्सेस है, जो इनको मिल जाती है यूरोप से और अमेरिका से। इससे ये बहुत अच्छे डिफेंस इक्विपमेंट वगैरह भी बनाते हैं। बेचने में इनको प्रॉब्लम होती है, इसलिए कि बेचने के लिए इनको परमिशन की जरूरत होती है।
خاص طور سے ڈیفینس اکوپمنٹ کو، کیونکہ اس میں کافی امریکن اور یورپین ٹیکنالوجی ہے۔ اب یہ ہے کہ ان کے ساتھ ان کی میجر چینجز آئے تھے ان کے آنے کے بعد، طیب کے اردوغان کے انہوں نے پریویٹائزیشن اور یہ سب کو انٹروڈیوس کیا، وہاں پہ ریفارمس لے کے آئے تاکہ باہر سے انویسٹمنٹ آیا بھی، انویسٹمنٹ ایسی بات نہیں ہے کہ نہیں آیا، لیکن یہ تھا کہ اس کا کووڈ سے جو پرابلم آنی شروع ہوئی بڑھتی چلی گئی۔ دوسری طرف یہ بھی ہے کہ یہ ان کا جو رول ہے وہ بہت اسٹرانگ، اور یہ جو ہے کافی اسلامک، ان کی ایسپریشن ہے، ان کی خواہش ہے کہ وہ اسلامک دیش کے ایک بڑے لیڈر بن جائے، جو بہت مشکل ہے، اسی کے بہت سے لیڈر، بہت سے کنٹریز کے لیڈر ہیں جو اس ریس میں ہیں، عرب ہیں اور پھر اس کے بعد ترکی کے ساتھ جو ہے یہ سمسیا بنی ہوئی ہے، خاص طور سے جب سے یہ آئے ہیں۔ ان کی پارٹی کا نام جو ہے AKP پارٹی ہے، یہ بڑی پارٹی ہے، بن گئی تھی، یہ اسلام پسند پارٹی کہلاتی ہے، اسلامسٹ بھی ان کو کچھ لوگ کہتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں، لیکن یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم اسلامسٹ نہیں ہیں، اسلام پسند آپ سب۔ اور ان کی پارٹی کے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم ترکی میں سیکولرزم کا کوئی رول نہیں ہے، اسلامک دیش ہے، یہاں پہ اسلامک ویلوز ہونی چاہیے، اسلامک ٹریڈیشنز کی یہ لوگ بات بھی کرتے ہیں، اور پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ جو ہے شریعہ لا کی طرح پہ بیسڈ ہونا چاہیے۔ تو اس طرح کی بہت سی چیزیں یہ لوگ لگاتار باتیں کر رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ترکی میں آج بھی ابھی تک لوگ جو ہے وہ سیکولر ہیں اور ڈیموکریسی چاہتے ہیں، لیکن کنزرویٹو مسلمس کا بہت بڑا سیکشن ہے وہاں پہ، خاص طور سے اناٹولیا کا جو ریجن ہے، یعنی ایشین پارٹ آپ سمجھ لیجیے، اناٹولیا پلس یہ جو پارٹ ہے، یہاں پہ بہت ٹریڈیشنل اور ریلیجیس لوگ رہتے ہیں، اور یہ ہی لوگوں نے اس پارٹی کو سپورٹ کیا تھا، اور یہ لوگوں کو پسند نہیں تھا جو کمال اتاتürk کی سیکولرزم تھی، اس سے یہ لوگ کافی پریشان تھے، بالکل اپروو نہیں کیا تھا، جس میں انہی نے حجاب کو بین کر دیا تھا اور پورا ویسٹرن کلچر کو انٹروڈیوس کیا تھا، وہ وہاں پہ ان لوگوں نے کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کیا، مگر کوئی ایسا بڑا پروٹیسٹ نہیں۔ لیکن دھیرے دھیرے ہم دیکھتے ہیں کہ اسلامک پارٹیز پچھلے 30-40 سال اب تو ہو گئے اپنے کو ایسرٹ کرتی رہیں، کمال اتاتürk کے مرنے کے بعد سے، اور پھر یہ جو آئے ان کے آنے کے بعد سے کئی پارٹیز اسلام پسند جو تھی وہ جڑ گئی، اور ان کے یہ بھی ہے کہ ان کے پاس جو ہے ایک ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان کا سپورٹ بیس جو ہے وہ اناٹولیا یعنی کا ریجن ہے، مسلم پاپولیشن کا ہے، جو چاہتی بھی ہے کہ اس کے رشتے اسلامک دیش سے بھی اچھے ہونے چاہیے، لیکن ساتھ میں ترکی کی شروع سے یہ ڈیمانڈ رہی کہ وہ یورپین یونین کی ممبرشپ چاہتی تھی۔ یہ ڈیمانڈ خاص طور سے ان کا ایک الائنس تھا، ڈائریکٹ سپورٹ تھی ان کو حاصل گلین موومنٹ کی، تو گلین موومنٹ کی طرف سے یہ پریشر رہتا تھا کہ یورپین یونین گلین موومنٹ کی سپورٹ کی وجہ سے ان کی پاپولیرٹی بھی بنی تھی، ان کی پارٹی جو ہے سپورٹ بیس جو ہے اس میں بہت کم، مطلب جو انٹلیکچوئل طبقہ ہے وہ کم نظر آتا ہے۔ گلین موومنٹ میں بہت بڑا سیکشن پڑھا لکھا ہے، اور اس نے ترکی اور سینٹرل ایشیا اور بہت سے ملکوں میں ایجوکیشن کا اسپریڈ بھی کیا، ہزاروں اسکول کھولے، پھر اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ یونیورسٹیز، کالجز یہ سب وہاں پہ کھولی، غریب بچوں کے لیے ہاسٹلس کا کھولنا، ان کے لیے سستی ایجوکیشن مہیا کرنا، تو اس سے کافی ایجوکیشن دی، اس کی وجہ سے ان کو بڑا سپورٹ ہے۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 2017-16 ایسے ہی 17 میں جو coup ہوا، اس میں انہی نے فوراً بلیم کر دیا کہ اس میں جو ہاتھ ہے وہ گلین موومنٹ کا ہے، گلین موومنٹ اس بات ڈینائی کرتا ہے، اور وہ موومنٹ جو تھا وہ ایک فیل تھا، جنتا سڑک پہ نکل آئی، اس کی وجہ سے جنتا چاہتی بھی نہیں تھی کہ کوئی کسی قسم کا coup ہو، اس لیے کہ آرمی رول سے وہ پہلے بھی پریشان تھے، اور اس coup میں جو لوگ تھے وہ بہت سے تھے
खास तौर से जो थे पीस एट होम काउंसिल उन्हीं ने बनाई थी, उन्होंने किया था। उनका ये था कि की डिमांड ये थी कि सेकुलर वैल्यूज खत्म हो रही हैं, डेमोक्रेटिक रूल में भी कमी नजर आ रही है, और फिर ह्यूमन राइट्स को भी उनका के वायलेशन लगातार हो रहे हैं। और ये भी वो कह रहे थे कि टर्की की अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में क्रेडिबिलिटी जो है, मान्यता बिल्कुल कम होती चली जा रही। और कू फेल हो गया था, लेकिन ये था कि उसके बाद इन्हीं ने गुलान मूवमेंट को टेररिस्ट मूवमेंट डिक्लेयर कर दिया, जो कि एजुकेशन से जुड़ा हुआ था, फेथ बेस्ड मूवमेंट था। और फिर यही नहीं बल्कि उनके स्कूल कॉलेज सबको बंद किया, जैसे मैंने बताया, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज सब बंद हुई, टेक ओवर हो गए। इस तरह से हजारों, उनके 1 लाख के करीब लोग, ये काफी पॉपुलर मूवमेंट था। फिर ये भी था कि ये सच बात है कि इनकी क्रेडिबिलिटी भी कम हुई, इनका सेकुलर वैल्यूज में भी काफी कमी आई। और टर्की के लोग सेकुलर हैं और वो चाहते हैं जैसा कि भारत के अंदर सेकुलरिज्म है, भारत की सेकुलरिज्म में गवर्नमेंट जो है वो पूरी तरीके से सेकुलर रहती है और जनता को धर्म की पूरी आजादी होती है। आजादी के साथ साथ यही नहीं बल्कि वो अपनी रिलीजियस जो फेस्टिविटी है वो सड़क पे भी ऑब्जर्व कर सकते हैं, यानी धार्मिक जुलूस वगैरह जो यहाँ पे जैसे निकलते हैं, वो भी कुछ इसी तरह की चाहते हैं कि उनके यहाँ भी स्टेट तो सेकुलर रहे मगर जनता जो है वो उसको पूरी तरह से आजादी हो। और उसका रीजन एक सबसे बड़ा ये कि वहाँ पे दूसरी कम्युनिटीज भी है, सेकुलरिज्म से उनको फायदा भी है, फिर उनको यूरोप से कनेक्टिविटी भी होती है। वो ये देखते हैं उनकी अर्दोगान ने बड़ी कोशिश की इस्लामिक पॉलिटिक्स चला के, लेकिन वो कहीं सपोर्ट बेस नहीं मिला। फिलिस्तीन की वो बहुत बात करते हैं, इजराइल से उनके बड़े अच्छे संबंध हैं, अभी भी उनका ट्रेड चल रहा है, तेल टर्की से ही होके जाता है, लेकिन बड़ी बड़ी बात करते हैं। सीरिया के अंदर इजराइल के साथ मिलकर बशर अल असद की गवर्नमेंट गिराई। अब समस्या आ रही है इसलिए कि इजराइल जो नहीं चाहता कि वहां पे जो है टर्की का बोलबाला बने। बहरहाल वो एक अलग बात है। इस तरीके से इनके जितने भी इन्हीं ने प्रोग्राम दिए वो सब फेल हुए, और यूरोपियन यूनियन भी इनसे खुश नहीं है इनके इस्लामाइजेशन प्रोग्राम से। और फिर उसके बाद जिस तरह के स्टैंड लेते हैं, इन्हीं ने ग्रीस के साथ जो कुछ भी हुआ हम सब जानते हैं। ग्रीस फिर ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्टैंड लेते हैं इजराइल के खिलाफ, ग्रीस के खिलाफ, और फिर उसके बाद ये कंप्रोमाइज कर लेते हैं, डील करते हैं। ये इस तरह की राजनीति जो है वो बहुत दिन नहीं चलती। रशिया से इन्हीं ने बड़े अच्छे संबंध किए, लेकिन रशिया से भी खटास नजर आ रही, आती भी नजर आ रही। ये एक पॉलिसी पे बरकरार नहीं रहते, रुके थमे नहीं रहते, की बदलते रहते हैं। उसकी वजह से किसी चीज में इनको कोई कामयाबी नहीं मिल रही। इनके पास अच्छे लोग नहीं है, जो अच्छे लोग थे सब कोई नहीं, जिससे ये इनको शुबा होता था कि वो एक लीडर के रूप में बन सकते, उसको सबको ये साइड लाइन कर देते हैं, पार्टी के अंदर भी और अपोजिशन के अंदर। अब ये मुसीबत में फंसे हैं। इसे के इकराम जो है और इमाम इमाम जो है, इनकी सपोर्ट बेस बढ़ती चल जाती है, उसको रोकना मुश्किल होगा। और जिस तरह के हालात बन रहे हैं, कोशिश लगता है ऐसा है कि मूवमेंट की अगली डिमांड ये होगी कि री इलेक्शन अभी कराओ। क्या होगा ये तो खैर आने वाले समझ में आएगा। दूसरी बात ये है कि जो मुस्लिम लीडरशिप का इनका एस्पिरेशन था, वो सोच रहे थे पाकिस्तान, इंडोनेशिया, खासतौर से पाकिस्तान के साथ इनके बड़े पुराने घनिष्ठ संबंध, उसके साथ मिलके और फिर वो एक नॉन अरब इस्लामिक लीडरशिप, इंडोनेशिया, मलेशिया, इन सबको वो भी अब कोई उसकी भी बात नहीं हो रही है। अजरबैजान की जो अर्मीनिया से जंग हुई थी, उसमें इन्हीं ने खुल के अजरबैजान का साथ दिया, और अजरबैजान से गैस की पाइपलाइन भी आती है टर्की, और टर्की से फिर वो इसराइल और दूसरी जगह जाती है। इनके काफी घनिष्ठ संबंध। इनका टेंशन ईरान से भी रहता है, वो भी राइवल है इनका। एक इस्लामिक कंट्रीज में ये उसको मानते हैं, और ये बात भी करते हैं, लेकिन फिर बाद में बात बढ़ती नहीं। कई बार ऐसा हुआ कि पैलेस्टाइन के मसले को लेकर, खासतौर से जो गाजा में हो रहा है, उसमें ये हुआ कि ईरान को इन्होंने सपोर्ट भी किया, लेकिन ईरान को पीछे से कम कर दिया। तो
ان کی جو پالیسی ہے دوسری بات یہ نہ تو یہ کوئی بڑے انٹلیکچوئل ہیں نہ بہت زیادہ ان کے پاس ایجوکیٹڈ لوگ نظر آتے ہیں. اکنامک پالیسی یہ سوچ جو ان کے دماغ میں آتا ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کر دیتے ہیں, اس کے پورے نتیجے. یہ ہے کہ اب وہاں کے اوپر اکنامک کرائسس ہے اس سمے, لوگ پریشان ہیں وہاں کے اوپر, کیونکہ وہ ایک عادی ہے سرٹن اسٹینڈرڈ آف لیونگ کا, اور وہ اس کا ان کے پاس کافی بڑی ماترا میں رقم جو ہے منی جو ہے وہ وہاں سے آتی ہے یورپ اور عرب دیشوں سے میں جو ترکش ملک کے لوگ ہیں وہاں جو کام کرتے ہیں وہ ریمیٹینسز کافی بھیجتے ہیں. جرمنی میں بہت بڑا ان کی پاپولیشن. اب یہ ایک بڑی سمسیا اس سمے ٹرکی کے ساتھ, اکنامک حالات جو ہیں وہ سدھرتے نظر نہیں آتے, اس لیے کہ یورپ کی بھی اکنامی بہت سلو ہو گئی ہے, امریکہ میں بھی کرائسس ہے اکنامک, اس طرح کا تو نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ ان کی بھی اکنامی ویک ہے, اور پھر اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ فارن انویسٹمنٹ جو آ رہے تھے پہلے وہ نہیں آ رہے ہیں. امریکہ کی بھی کوشش ہے کہ فارن انویسٹمنٹ امریکہ میں آئے, امریکہ میں ان کا جو ماں کا موومنٹ ہے وہ چاہتے ہیں کہ مینوفیکچرنگ دوبارہ سے ہو, تو وہ اپنے بھی انڈسٹریلسٹ پہ ان کا بھی پریشر ہے کہ آپ وہیں پہ انڈسٹری کھولیے, وہاں سے دوسرے ملکوں سے وڈرا کیجیے اپنے انڈسٹریز کو. اس طرح کے حالات میں آنے والے سمے میں جو ہے وہ پرابلم ان کے لیے بنی رہے گی. پھر دوسری بات یہ کہ ان کی جو ہے ان کے ساتھ کردش پرابلم بھی بنی ہوئی ہے ان کے ساتھ. سیریا میں یہ سوچ رہے تھے, ابھی بھی ان کی سوچ ہے کہ وہاں پہ سیریا کے اندر جو کردش پاپولیشن ایک بڑا سیکشن ہے, یہ کردش لوگ جو ہے وہ سیریا, ٹرکی اور پھر اس کے بعد عراق اور کچھ ایران میں بھی ہے, یہ پھیلے ہوئے ہیں, تمام بٹے ہوئے ہیں کردستان ان دیشوں میں. سب سے بڑی پاپولیشن جو ہے وہ ٹرکی میں ہے. ان کو بھی یہ وہاں پہ ایک ملیٹنٹ موومنٹ ہے جس کو دبانے کی کوشش کر رہے تھے, اور یہ سوچ رہے تھے کہ یہ جو کردش موومنٹ ہے سیریا میں بشار الاسد کے جانے کے بعد اس ایریے پہ یہ قبضہ کر لیں گے, ان کو ڈسارم کر لیں گے. یہ ان کو یہ احساس نہیں تھا کہ وہ لوگوں نے امریکہ سے ڈیل کر رکھی تھی, امریکہ ان کو آج بھی نہیں چاہتا ہے وہاں پہ سیریا ٹرکی کا اس چھیتر میں ڈومینیشن. ان کی ہر طرف جو پالیسی ہے وہ فیل ہوتی ہوئی نظر آتی ہے, اور جو سمسیا ہے اس سمے یہ کافی گمبھیر ہے, اور اس کا سمادھان بھی ان کے پاس کوئی خاص نظر نہیں آتا. سمادھان جو ہے بیسیکلی اکنامی میں ہے کہ وہ اکنامی کو درست کریں اور گروتھ ہو, انپلائمنٹ دور ہو, یہ چیزیں جو ہے ان کے کنٹرول سے باہر نظر آتی. کیا ہوگا ان کو تھوڑا اور ویٹ کرنا چاہیے. حالات اچھے نہیں ٹرکی کے, ان کی لیڈرشپ پوری طریقے سے فیل ہو چکی. ہم آپ کے آبھاری ہیں, آپ نے سمے نکال کے دیکھا. اگر آپ پسند آئے تو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے, اور آگے آپ